अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के 24 न्यूज़ रूम में मैं आपका मेज़बान सलमान अतहर कासमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, बरोज़ जुमा है, आपके सामने दीनी अपडेट लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो बातें दीन की आपके सामने रखने जा रहा हूँ, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह मुझे भी और आपको भी इन बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बल तुसिरूनल हयातद दुनिया। नाज़रीन, आपके सामने कुरान करीम की ये छोटी सी आयत करीमा मैंने तिलावत की है, जिसकी अंदर बड़ा राज छुपा हुआ है, बड़ा सबक हमारे लिए है। काश जो आयत करीमा के अंदर अल्लाह जल्ल शानहु अम्मे नवालो फरमा रहे हैं, ये हमारे दिल के अंदर उतर जाए तो हमारी दुनिया भी सही हो जाएगी और आखिरत भी सही हो जाएगी। इस आयत करीमा को आपके सामने रखने से कबल आपको बता दूं कि आज हमारी ज़िंदगी का जो दारो मदार है, यानी दुनिया में और दुनिया की मोहब्बत हमारे दिलों के अंदर इस कदर आ चुकी है कि आखिरत की मोहब्बत कोसों दूर जा चुकी है। और आज हमारी क्या कैफियत है, हमारी मशगूलियात क्या हैं, हम किन चीज़ों में मशगूल रहते हैं। और आप अगर ये देखें, सोच करके अपने मोहल्ले में, अपने शहर में, अपनी बस्ती के अंदर देखें कि मुसलमान कितने नमाजी हैं और कितनी नमाज पढ़ रहे हैं, और जो नमाज भी पढ़ते हैं उनकी नमाज कैसी है, वो खुद अपनी नमाजों का हिसाब कर सकते हैं। अल्लाह फरमाते हैं बल तुसिरूनल हयातद दुनिया, यानी तुम्हारी बुनियादी खराबी है कि तुम हर मामले में इस दुनियावी ज़िंदगी को तरजीह देते हो। दुनियावी ज़िंदगी के दायरे में रखकर सोचते हो इसकी भलाई, इसी की फलाह, इसी की खुशहाली हर वक्त तुम्हारे पेश नज़र रहती है। और इस दुनियावी ज़िंदगी को तुम किस पर तरजीह देते हो? मरने के बाद वाली यानी आखिरत वाली ज़िंदगी पर, इस पर तरजीह देते हो। ये तो तुम्हारी बीमारी है, और ये बीमारी एक बुनियादी ऐसी है जिसमें कि इंसान की दुनिया भी बर्बाद है और आखिरत तो बर्बाद हो ही रही है। यानी हमारी जो भी मेहनतें, जो भी काविशें हैं, वो हम दुनिया पर लगा रहे हैं। दुनिया को मांगते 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 इंसान की हालत है कि मौत के करीब जाता है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत उसके दिल से नहीं निकलती। नाज़रीन, कुरान करीम की आयत करीमा के ज़ैल में चंद बातें अर्ज़ कर दूँ। जो इस वक्त अल्लाह पाक ने फरमाया कि दुनिया की मोहब्बत, यानी जिस दिल में दुनिया की मोहब्बत होगी आखिरत की मोहब्बत निकल जाती है। जबकि मुसलमान को अल्लाह ने इस चीज़ के लिए भेजा है ताकि वो दुनिया में रह करके अपनी आखिरत को संवारे, अपनी आखिरत को बनाए, और दुनिया में ही उसके लिए मेहनत की जगह है, वो अमल करे ताकि उसे अल्लाह पाक मरने के बाद जन्नत में जगह दे। अल्लाह से दुआ करे तमाम उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए। अब इसमें चंद बातें अर्ज़ करता चलूँ आपके सामने। सबसे बड़ी बात, हमने जो आज दुनिया को सब कुछ समझा है, दुनिया की मोहब्बत को दिल के अंदर बसाया, आज आपको मालूम है कि दुनिया की हर चीज़ आज हमें डराती है। आज मुसलमानों के हालात आपके सामने हैं, किस तरह से आज पूरी दुनिया में या फिर हमारे मुल्क के अंदर, इस प्यारे मुल्क में जिसकी खूबसूरती हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हमारे मुल्क में हर एक बसने वाले, और सबके धर्म का किसी का अपमान नहीं किया जाता है, सबका मान सम्मान किया जाता है। लेकिन इसके बावजूद हमारा एक ऐसा पाक मजहब जिसके अंदर यूँ फरमाया गया, हमारे कायद आज़म मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूँ फरमाया, हत्ता कि इंसानों का तो छोड़ दें, लेकिन यूँ फरमाया कि अगर कहीं पर आप जा रहे हैं, कोई पेड़ है, दरख्त है, उसकी जड़ में जाकर के पेशाब ना करें। हो सकता है कोई वहाँ पर आराम करे। कोई ज़मीन के अंदर सुराख अगर नज़र आए तो वहाँ पर भी आप इस्तंजा ना करें, यानी पेशाब ना करें। हो सकता है कि उसके अंदर कोई जानवर हो जिससे तकलीफ पहुँच जाए। अब अंदाज़ा लगाइए इस्लाम के अंदर कितनी पाकीज़गी है। लेकिन इसके बावजूद आज मुसलमानों की हालत किस कदर और कितनी बेगैरती के साथ गुजर रही है। मुसलमान कहाँ पर सुकून में है, और इस तमाम का जिम्मेदार कोई और नहीं है, खुद मुसलमान जिम्मेदार है। दूसरों के ऊपर दोष देना, दूसरों के ऊपर कहना ये हमें मार रहे हैं, हमें पीट रहे हैं, ये हमारा कत्ले आम कर रहे हैं। आज हमारे मुल्क के अंदर क्या कुछ नहीं गुजर रहा है, मुसलमान अपनी आंखों से देख रहा है, हमारे बड़े बड़े उलमा देख रहे हैं, हमारे लीडर देख रहे हैं, लेकिन कोई इस पर जबान खोलने के लिए तैयार नहीं है। किस लिए? कि दहशत,
دنیا کی محبت دل میں آئی تو اب دنیا کی طرف سے اللہ پاک نے ایک ڈر اور دہشت ان کے دل میں دے دیا. آج بے غیرت ہمارے دلوں میں اتنی بے غیرتی گھس چکی ہے کہ ہمیں ہر چیز سے ڈر لگتا ہے. جو قوم اللہ سے ڈرتی ہے یعنی مذہب اسلام سے جن کا تعلق ہے، مسلمان جب اللہ سے ڈرتا ہے ساری دنیا اس سے ڈرتی ہے، اور جب مسلمان اللہ سے ڈرنا ہی چھوڑ دے تو دنیا اور دنیا کی ہر چیز اسے ڈراتی ہے. آج ہماری حالت بالکل ایسی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ملک کے اندر کیسے کیسے حالات نہیں گزر رہے. ہماری جان، ہمارا مال اور ہماری عزت آبرو کتنی حفاظت میں آپ خود دیکھ رہے ہیں. ہم جن کی طرف نگاہ اٹھا کر کے دیکھتے ہیں کہ ہماری جان کو بچائیں گے، ہمارے مال کی حفاظت کریں گے، ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ ہمیں اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑنا پڑے گا، اللہ کے دربار میں آنا پڑے گا. اسی لیے اللہ کیا فرماتے ہیں، بل تؤثرون الحیات الدنیا، یعنی دنیاوی ہر چیز کو، ہر معاملے کو ہمیں دل کے اندر دنیا ہمارے لیے ایک ضرورت زندگی ہے، مقصد زندگی نہیں ہے. مقصد زندگی تو اصل ہمارے لیے آخرت ہے. آج کہاں پر سکون ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں نا، ابھی آپ نے دیکھا تریپورہ کے اندر کس طرح سے مسجدوں کو جلا دیا گیا. یہ کون لوگ تھے؟ یہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی ہندو لوگ تھے، نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ ہندو بھی اچھے، اس میں کچھ لوگ ایسے شیطانیت والے ہیں، ایسے اپنے آپ کو اپنے مذہب کا پرچار کرنے کو بتاتے ہیں، لیکن انہوں نے کن کے اشاروں پر جا کر کے وہاں پر مسجدوں کو جلایا، قتل عام کیا، مسلمانوں کو مارا. اور ایک جگہ نہیں، بلکہ آپ کہیں بھی جائیں گے کہیں پر بلاತ್ಕಾری کا معاملہ ہے، کہیں پر خودکشی کا معاملہ ہے، چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ بدکاریاں ہو رہی ہیں. لیکن مسلمان ان سب چیزوں پر منہ کے اوپر پٹی باندھے ہوئے بالکل خاموش ہے. کس لیے؟ بولنے کی ہمت نہیں ہے، ڈر لگتا ہے، دہشت لگتی ہے. سنویدھان کے دائرے میں رہ کر کے بھی مسلمان آج آواز نہیں اٹھا سکتا ہے، تو اس کا زندہ ثبوت ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر بزدلی جو آئی ہے وہ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ ہم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے پاس ایک مضبوط رسی دی تھی، کتاب اللہ و سنتی رسول اللہ، یہ دونوں چیز میں ہم نے چھوڑ دی ہیں. آج ہم نمازی ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہماری نماز کیسی ہے وہ ہم ہی جانتے ہیں. ہم مسجدوں میں جا کر کے کیا کر رہے ہیں وہ ہمیں معلوم ہے کہ ہماری نمازیں کتنی پختہ ہیں. بہت ساری جگہ ایسی ہیں کہ ہماری مسجدیں ویران ہیں. آج ہم نے دیکھا تریپورہ میں کس طرح سے مسجدوں کو آگ لگا دی گئی، نظر آتش کر دیا گیا. اور یہی نہیں، اپنی آبرو کی، اپنی عزت کی، اپنے جان و مال کی حفاظت ہم کس سے مانگ رہے ہیں؟ دنیا والوں سے. اللہ سے مانگنا، اللہ کی طرف لو لگانا. آج ہمارے حالات ایسے گزر رہے ہیں، اتنے بزدل ہو چکے ہیں کہ کوئی آج ہمیں پرسان حال بھی نہیں ہے. اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. کس لیے؟ ہم نے اللہ کی طرف نگاہ اٹھانا چھوڑ دیا، اللہ سے مانگنا چھوڑ دیا ہے. پہلے کیا تھا؟ صحابہ اکرام کا ایک وقار تھا، صحابہ اکرام کا ایک مقام تھا. کیا تھا؟ کہ راتوں کو لا یحتطبون باللیل. کیا فرمایا؟ کہ جب دن آتا تھا، صحابہ اکرام جب دن ہوتا تھا تو ذریعہ معاش یعنی حلال رزق کی تلاش میں نکلا کرتے، جنگلوں کو جایا کرتے تھے، لکڑی لاتے تھے، اسے فروخت کر کے اپنا گزارا کرتے تھے. اور جب رات ہوتی تھی تو رات کو اپنا جے نماز بچھا کر کے اللہ کے سامنے توبہ کرتے تھے، اللہ کے سامنے گڑ گڑایا کرتے تھے، اللہ سے مانگتے تھے. آج ہماری حالت کیسی ہے؟ پہلی بات تو ہماری نمازیں ویسی نہیں، اور اگر نمازی بھی ہیں تو پھر ہماری تکبر اور گھمنڈ کی حالت کم نہیں ہے. پھر تو یہ سمجھ لیجئے کہ پھر جنت کی چابی ہمارے ہاتھ میں ہے، ہم جیسا چاہے کر سکتے ہیں، کوئی ہمیں روک ٹوک نہیں سکتا. ایک بات تو یاد رکھیں. اور دوسری بات، سب سے بڑی چیز اللہ کی مدد کی آنے والی چیز ہے حلال رزق. میں بارہا پہلے بھی کہہ چکا ہوں، مسلمان اگر اپنا لقمہ حلال بنا لے، انشاءاللہ اسے کوئی ڈرانے والا نہیں رہے گا. کس لیے؟ کہ موت اور زندگی کا مالک اللہ ہے. اللہ نے زندگی دی، اللہ ہی موت دے گا. جب ہمارا اس کے اوپر بھروسہ ہوگا، اللہ کی طرف ہم رجوع ہو جائیں گے، ہمیں کسی سے کوئی ڈر اور دہشت کی ضرورت نہیں ہے بالکل بھی. ناظرین، آج کے میں اس دینی اپڈیٹ میں خاص کر تمام مسلمانوں سے میری ایک ہی اپیل ہے کہ اپنے اعمال کو درست کر لیں. وقت ہے اپنے اعمال کو درست کریں کہ ہم کن اعمال پر کیسے چلیں. ایک، نماز بالکل ایسی ہونی چاہیے جیسی کہ نماز ہو. اور دوسرے سب سے بڑی چیز، ہماری کمائی اور ہمارا لقمہ جو پیٹ میں جاتا ہے وہ بالکل حلال رزق ہونا چاہیے، تاکہ ہمارے دلوں کے اندر سے یہ بزدلی نکل جائے. آج اگر دنیا میں کسی بھی قوم کے اندر آپ دیکھیں گے، اگر ایک آدمی کو کچھ ہوتا ہے تو تمام اپنی آواز کو اٹھاتے ہیں، سنویدھانک طریقے، سنویدھان کو سامنے رکھتے ہوئے.
संविधान ने इजाज़त दी है कि अगर कहीं पर कुछ होता है तो हम उसकी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, लेकिन आज हमारे अंदर ये भी हिम्मत नहीं है। किस लिए कि बुज़दिली हमारे ऊपर छा गई है, हम आवाज़ उठाने के लिए तैयार नहीं है। किस लिए कि हमने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक मजबूत दीन की रस्सी हमारे हाथ में दी थी वो हमने छोड़ दी। आज हम जलील व खार इसलिए हैं कि हमने किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह इन दोनों को अपने नफ्स के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। मेरा नफ्स जो कहता है वो कुरान करीम की आयत करीम तलाश करता हूँ, मेरा नफ्स जो कहता है वो हदीस देखता हूँ, जो मेरे नफ्स के खिलाफ होगा वो मैं बिल्कुल नहीं मानूंगा। आज मुसलमान क्या कर रहा है, किस तरह की उसका रिस्क है, किस तरह की उसकी कमाई है, किस तरह से उसका कारोबार चल रहा है, कोई दूसरा बताने नहीं आएगा, बल्कि वो अपनी जिंदगी का खुद मुहासबा कर ले और फिर वो ये कहता है कि अल्लाह मेरी दुआएं कबूल नहीं करता है, अल्लाह पाक मेरी दुआएं कबूल नहीं कर रहे हैं, अल्लाह पाक मेरी मदद नहीं कर रहे, तो फिर मदद कहाँ से होगी। नाज़रीन, आखिर में फिर मैं आपसे अपील कर दूं, ज़रूरी है 2 बातों पर आज का मेरा ये दीनी अपडेट है। एक, अपने लुक़्मे का ख्याल करें, हलाल रिस्क तलाश करें कि अल्लाह पाक मुझे हलाल रिस्क दे, और जब हलाल रिस्क हमारे पेट में जाएगा 2 रकात नमाज में भी अल्लाह इतनी ताकत दे देंगे कि हम अल्लाह से बड़ा मसला हल करा सकते हैं। और जब हम अल्लाह के दरबार में हाजिर हो जाएंगे, दुनियावी कोई ताकत ना हमें मिटा सकती है ना हमें डरा सकती है। नाज़रीन, आखिर में अपील है, हमारे इस दीनी अपडेट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।